तमाम देखने और सुनने वालों को प्यार भरा सलाम। असरा के माना रात को ले जाने के हैं। मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा का सफ़र, जिसका तज़किरा सूरा बनी इसराइल की दरअसल आयत में किया गया है। पाक है वो अल्लाह जो अपने बंदे को रात ही रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया। मस्जिद अक्सा से जो सफ़र आसमानों की तरफ हुआ उसका नाम मेराज है। मेराज उरूज से निकला है, जिसके माना चढ़ने के हैं। हदीस में अर्ज भी यानी मुझको ऊपर चढ़ाया गया का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, इसलिए इस सफ़र का नाम मेराज हो गया। इस मुक़द्दस वाक़े को असरा और मेराज दोनों नामों से याद किया जाता है। इस वाक़े का जिक्र इन आयात में भी है। फिर वो करीब आया और झुक पड़ा, यहाँ तक कि वो 2 कमानों के फासले के बराबर करीब आ गया, बल्कि उससे भी ज़्यादा नज़दीक। इस तरह अल्लाह को अपने बंदे पर जो वही नाजिल फरमानी थी वो नाजिल फरमाई। सूरत नजम की आयात 13 से 18 में वजाहत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौका पर बड़ी बड़ी निशानियाँ मुलाहिज़ा फरमाई। इरशाद रब्बानी है, उसे यानी फरिश्ते को तो एक मरतबा और भी देखा था सिदरातुल मुंतहा के पास। उसी के पास जन्नतुल मावा है। जबकि सिदरा को छुपाए लेती थी वो चीज़ जो छुपा रही थी, ना तो निगाह बैकी ना हद से बड़ी। यकीनन उसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियों में से बाज़ निशानियाँ देख लीं। ये वाक़या अहादीस मुतवातरा से साबित है, यानी सहाबा कराम, ताबईन और तबा ताबईन की एक बड़ी तादाद से मेराज के वाक़े से मुताल्लिक़ अहादीस मरवी हैं। इंसानी तारीख़ का सबसे लंबा सफ़र। कुरान करीम और अहादीस मुतवातरा से साबित है कि असरा और मेराज का तमाम सफ़र सिर्फ रूहानी नहीं बल्कि जिस्मानी था। यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये सफ़र कोई ख्वाब नहीं था, बल्कि एक जिस्मानी सफ़र और ऐनी मुशाहिदा था। ये एक मोजज़ा था कि मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर इतना बड़ा सफ़र अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से सिर्फ रात के एक हिस्से में मुकम्मल कर दिया। अल्लाह ताला जो इस पूरी कायनात का पैदा करने वाला है, उसके लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं, क्योंकि वो तो कादिर मुतलिक है, जो चाहता है करता है। उसके तो इरादा करने पर चीज़ का वजूद हो जाता है। मेराज का वाक़या पूरी इंसानी तारीख़ का एक अजीम, मुबारक और बेनज़ीर मोजज़ा है, जिसकी मिसाल तारीख़ पेश करने से कासिर है। खालिक़ कायनात ने अपने महबूब को दावत देकर अपना मेहमान बनाने का वो शर्फ़ अजीम अता फरमाया, जो न किसी इंसान को कभी हासिल हुआ है न किसी मुक़र्रब तरीन फ़रिश्ते को। वाक़या मेराज के मक़ासिद में जो सबसे मुख्तसर और अजीम बात सूरा बनी इसराइल में ज़िक्र की गई है, वो ये है कि अल्लाह ताला ने आपको अपनी कुछ निशानियाँ दिखलाईं। उसके मक़ासद में से एक अहम मकसद अपने हबीब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो अज़ीम शान मकाम व मर्तबा देना है, जो किसी भी बशर हत्ता के किसी मुक़र्रब तरीन फ़रिश्ते को नहीं मिला और ना मिलेगा। नीज़ उसके मक़ासद में उम्मत मुसलमा को ये पैगाम देना है कि नमाज ऐसा मुहतमम बिलशान अमल और अजीम इबादत है कि उसकी फ़र्जियत का ऐलान ज़मीन पर नहीं बल्कि 7 आसमानों के ऊपर बुलंद व आला मकाम पर मेराज की रात में हुआ। नीज़ इसका हुक्म हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़रिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुँचा, बल्कि अल्लाह ताला ने फ़र्जियत नमाज का तोहफ़ा बज़ात ख़ुद अपने हबीब को अता फ़रमाया। नमाज अल्लाह से ताल्लुक़ कायम करने और अपनी ज़रूरतों और हाजतों को मांगने का सबसे बड़ा ज़रिया है। नमाज में अल्लाह ताला से मनाजात होती हैं। वाक़े मेराज की मुख्तसर तफसील ये है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सोने का तश्त लाया गया, जो हिकमत और ईमान से पुर था। आपका सीना चाक किया गया, फिर उसे जमजम के पानी से धोया गया, फिर उसे हिकमत और ईमान से भर दिया गया, और फिर बिजली की रफ्तार से ज़्यादा तेज़ चलने वाली एक सवारी यानी बुराक लाया गया, जो लंबा सफ़ेद रंग का चौपाया था। उसका कद गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा था। वो अपना कदम वहाँ रखता था जहाँ तक उसकी नज़र पड़ती थी। उस पर सवार करके हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बैतुल मुक़द्दस ले जाया गया, और वहाँ तमाम अंबिया कराम ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़्तिदा में नमाज़ पढ़ी। फिर आसमानों की तरफ ले जाया गया। पहले आसमान पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, दूसरे आसमान पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम, तीसरे आसमान पर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, चौथे आसमान पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, पाँचवें आसमान पर हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, छठे आसमान पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और 7वें आसमान पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। उसके बाद बैतुल मामूर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कर दिया गया, जहाँ रोज़ाना 70,000 फरिश्ते अल्लाह की इबादत के लिए दाखिल होते हैं, जो दोबारा उस पर लौट कर नहीं आते। फिर आपको सिदरातुल मुंतहा तक ले जाया गया। आपने देखा कि उसके पत्ते इतने बड़े हैं
جیسے ہاتھی کے کان ہوں اور اس کے پھل اتنے بڑے ہیں جیسے مٹکے ہوں۔ جب سدرۃ المنتہا کو اللہ کے حکم سے ڈھانکنے والی چیزوں نے ڈھانک لیا تو اس کا حال بدل گیا۔ اللہ تعالیٰ کی کسی بھی مخلوق میں اتنی طاقت نہیں کہ اس کے حسن کو بیان کر سکے۔ آپ کو سدرۃ المنتہا کی جڑ میں 4 نہریں نظر آئیں، 2 باطنی نہریں اور 2 ظاہری نہریں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دریافت کرنے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ باطنی 2 نہریں جنت کی نہریں ہیں اور ظاہری 2 نہریں فرات اور نیل ہیں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کی وحی فرمائی جن کی وحی اس وقت فرمائی تھی اور 50 نمازیں فرض کی۔ واپسی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کہنے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند مرتبہ اللہ کے دربار میں حاضر ہوئے اور نماز کی تخفیف کی درخواست کی۔ ہر مرتبہ 5 نمازیں معاف کر دی گئیں، یہاں تک کہ صرف 5 نمازیں رہ گئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس پر بھی مزید تخفیف کی بات کہی، لیکن اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس سے زیادہ تخفیف کا سوال کرنے میں شرم محسوس ہوتی ہے اور میں اللہ کے اس حکم کو تسلیم کرتا ہوں۔ اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا دی گئی، میرے پاس بات بدلی نہیں جاتی، یعنی میں نے اپنے فریضے کا حکم باقی رکھا اور اپنے بندوں سے تخفیف کر دی، اور میں ایک نیکی کا بدلہ 10 بنا کر دیتا ہوں۔ غرض کہ نماز ادا کرنے میں 5 ہیں اور ثواب میں وہی 50 ہیں۔ اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ سے انسان کا رشتہ جوڑنے کا سب سے اہم ذریعہ یعنی نماز کی فرضیت کا تحفہ ملا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی امت کی فکر اور اللہ کے فضل و کرم کی وجہ سے 5 نماز کی ادائیگی پر 50 نمازوں کا ثواب دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے انعام مزید عطا فرمایا۔ سورۃ البقرہ کی آخری آیات عنایت فرمائیں گی۔ اس قانون کا اعلان کیا گیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتیوں کے شرک کے علاوہ تمام گناہوں کی معافی ممکن ہے، یعنی کبیرہ گناہوں کی وجہ سے ہمیشہ عذاب میں نہیں رہیں گے بلکہ توبہ سے معاف ہو جائیں گے یا عذاب بھگت کر چھٹکارا مل جائے گا۔ البتہ کافر اور مشرک ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ زمانہ قدیم سے اختلاف چلا آ رہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شب معراج میں اللہ تعالیٰ کے دیدار سے مشرف ہوئے یا نہیں، اور اگر رویت ہوئی تو وہ رویت بصری تھی یا رویت قلبی۔ البتہ ہمارے لیے اتنا مان لینا کافی ہے کہ یہ واقعہ برحق ہے۔ یہ واقعہ رات کے صرف ایک حصے میں ہوا، نیز بیداری کی حالت میں ہوا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ایک بڑا معجزہ ہے۔ رات کے صرف ایک حصے میں مکہ مکرمہ سے بیت المقدس جانا، انبیاء کرام کا آپ کی امت میں وہاں امامت و وہاں نماز پڑھنا۔ رات کے ایک حصہ میں مکہ مکرمہ سے بیت المقدس جانا، انبیاء کرام کا آپ کی امامت میں وہاں نماز پڑھنا، پھر وہاں سے آسمانوں تک تشریف لے جانا، انبیاء کرام سے ملاقات اور پھر اللہ کے دربار میں حاضری، جنت و دوزخ کو دیکھنا، مکہ مکرمہ تک واپس آنا، اور واپسی پر قریش کے ایک تجارتی قافلے سے ملاقات ہونا جو ملک شام سے واپس آ رہا تھا۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح کو معراج کا واقعہ بیان کیا تو قریش تعجب کرنے لگے اور جھٹلانے لگے۔ وہ حضرت ابوبکر صدیق کے پاس گئے اور اس واقعے کا ذکر کیا تو حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا کہ اگر اللہ کے رسول نے یہ بات کہی ہے تو سچ فرمایا ہے۔ اس پر قریش کے لوگ کہنے لگے کہ کیا تم اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہو؟ انہوں نے فرمایا کہ میں تو اس سے بھی زیادہ عجیب باتوں کی تصدیق کرتا ہوں، وہ یہ کہ آسمانوں سے آپ کے پاس خبر آتی ہے۔ اسی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق کو صدیق کا لقب ملا۔ اس کے بعد قریش مکہ کی جانب سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیت المقدس کے احوال دریافت کیے گئے تو اللہ تعالیٰ نے بیت المقدس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے روشن فرما دیا۔ اس وقت آپ حتیم میں تشریف فرما تھے۔ قریش مکہ سوال کرتے جا رہے تھے اور آپ جواب دیتے جا رہے تھے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے تاکہ ایسے ہی اسلامک انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔